मुकम्मल भीगा हुआ ये शख्स जिंदा रहने के लिए खंजर से गोली के 2 टुकड़े कर देता है, लेकिन किसी ने सोचा नहीं था कि इसके अंदर से बारूद की बजाय दरिया के पानी के चंद कतरे ही निकलेंगे। सर्दी से बुरी तरह कांपता हुआ ब्रूस मजबूरन एक और गोली निकालता है। वो जानता है कि अगर अगली गोलियां भी ऐसी ही निकली तो इसकी जिंदगी यहीं पर खत्म हो जाएगी। खुशकिस्मती से इस गोली पर दरिया के पानी का असर नहीं हुआ था। फिर वो गोली के खोल के अंदर मौजूद बारूद को लकड़ी के एक कंधे पर डाल देता है। जबकि -20 डिग्री की जानलेवा सर्दी इसे बेहाल कर रही है, वो बारूद के पास दरख्तों की छोटी छोटी टहनियां तोड़ कर रख देता है और फिर एक और गोली निकालता है और जमीन पर पड़े खंजर से गोली के पिछले हिस्से पर मुसलसल जरबे लगाना शुरू कर देता है। लेकिन काफी देर मेहनत के बाद भी शदीद कपकपाहट की वजह से वो अपनी तवज्जो मरकूज नहीं कर पाता। ब्रूस जानता है कि अगर यही हाल रहा तो वो सिर्फ बर्फ का मुजस्मा बनकर रह जाएगा। वो खुद को पुरसुकून रहने की तलकीन करता है, पत्थर से खंजर के दस्ते पर जरबे लगाना शुरू कर देता है। आखिरकार बारूद की मदद से वो आग जल उठती है जो ब्रूस की जिंदगी बचा सकती है, लेकिन खतरा अभी टला नहीं था। ब्रूस को इन दुश्मनों के पहुंचने से पहले तमाम खतरात का हल निकालना था जो इसकी जिंदगी के पीछे पड़े हुए थे। जैसे ही आग भड़कती है वो फौरन भीगी हुई कमीज उतार देता है, अपने बाजू पर लगी गोली के जख्म को देखता है, फिर शराब की बोतल से एक बड़ा घूंट भरता है और बाकी बची हुई शराब अपने जख्म पर डाल देता है। अल्कोहल के जख्म पर लगते ही दर्द की एक शदीद लहर इसके पूरे जिस्म में दौड़ जाती है। जख्म को साफ करने के बाद वो तकलीफ के बावजूद जमीन से कपड़े का टुकड़ा उठाता है, इसे गोल करके अपने मुंह में दबाता है ताकि चीख ना निकले। फिर वो खंजर उठाकर इस पर जमी हुई बर्फ साफ करता है और इसे सीधा अपने जख्म के अंदर डाल देता है। थोड़ी सी जद्दोजहद के बाद वो गोली का सिक्का बाहर निकालने में कामयाब हो जाता है। दर्द से बुरा हाल होने के बावजूद ब्रूस खंजर को दोबारा आग में गर्म होने के लिए रख देता है और एक बार फिर कपड़े को दांतों में दबा लेता है। वो बगैर सोचे गर्म खंजर को अपने जख्म पर रख देता है ताकि इसे दाग कर बंद कर सके। इस बार तकलीफ इतनी शदीद थी कि वो जमीन पर गिर पड़ता है और कुछ देर के लिए बेहोश हो जाता है। इसी दौरान इसकी जान लेने के लिए आने वाले शिकारी मुसलसल करीब आ रहे थे। जैसे ही आग बुझने लगती है ब्रूस सर्दी की वजह से होश में आ जाता है। इसे एहसास होता है कि दुश्मन करीब हैं। वो अपनी कमीज उठाता है और घने जंगल की तरफ भागना शुरू कर देता है, लेकिन दुश्मनों को धोखा देने के लिए वो वापस मुड़ता है और मुख्तलिफ सिमतों में अपने पैरों के निशानात बना देता है ताकि इन्हें उलझाया जा सके। आखिर में वो एक टहनी से अपने भागने वाले रास्ते के निशानात मिटा देता है, लेकिन एक दरख्त के पास पहुंचकर इसे एहसास होता है कि ये सब सिर्फ वक्ती बचाव है। पीछा करने वाले लोगों से छुटकारा पाने का वाहिद तरीका इन्हें खत्म करना था। सामने मौजूद दियोहिकल दरख्त को देखकर इसके जहन में एक बेहतरीन मंसूबा आता है। ब्रूस के वहां से निकलते ही शिकारी इसके बुझे हुए अलाव के पास पहुंच जाते हैं। बर्फ पर पैरों के निशानात देखकर वो उलझन का शिकार हो जाते हैं कि ब्रूस किस तरफ गया है, लेकिन खून के निशानात देखकर इन्हें लगता है कि जख्मी ब्रूस अभी ज्यादा दूर नहीं जा सका होगा। चुनाचा इसे जल्दी पकड़ने के लिए शिकारी अलग अलग सिमतों में बट कर जाने का फैसला करते हैं। उनके बीच तय पाया कि जैसे ही किसी को कोई सुराग मिलेगा बाकी सब फौरन वहां पहुंच जाएंगे। दूसरी तरफ ब्रूस दरख्त के ऊपर छुपा खामोशी से अपने शिकार के जाल में फंसने का इंतजार कर रहा था। एक शिकारी को करीब आते देखकर ब्रूस ने खंजर मजबूती से थाम लिया और सही वक्त का इंतजार करने लगा। वो मोटा शिकारी जैसे ही दरख्त के नीचे पहुंचा इसने अपने कदम रोके और ऊपर की तरफ देखा, लेकिन घुने पत्तों की वजह से इसे ब्रूस नजर न आया। इधर बाकी टीम को भी कुछ गड़बड़ का एहसास हुआ, क्योंकि जिस रास्ते पर वो पीछा कर रहे थे वहां अचानक पैरों के निशानात खत्म हो गए थे। ये समझ करके इन्हें बेवकूफ बनाया गया है। वो फौरन वापस मुड़े, लेकिन ऐन इसी वक्त जब ब्रूस हमला करने वाला था इसके कंधे से बहता हुआ खून इसकी उंगली पर टपक कर नीचे गिर गया। जैसे ही इस मोटे शिकारी ने यह देखा और रद्द अमल देने की कोशिश की, ब्रूस ने अपना खंजर चला दिया। शदीद सर्दी की वजह से ब्रूस की हालत गैर थी। इसने बेरहमी से इसके पेट को चाक किया और सर्दी से बचने के लिए अपने हाथ इसके गर्म जिस्म के अंदर डाल दिए। इसी दौरान शिकारियों की टीम जब इकट्ठी हुई तो उन्होंने देखा कि इनका साथी वहां से गायब है। इन्हें अंदाजा हो गया कि इसके साथ कुछ बुरा हो चुका है। वो बिना वक्त जाया किए इसे ढूंढने निकल पड़े, लेकिन जब तक वो वहां पहुंचे तो ब्रूस जा चुका था और वहां सिर्फ इसके साथी की लाश ही पड़ी हुई थी। टीम का एक रुकन पीले बालों वाला नौजवान ये देखकर दंग रह गया कि ब्रूस इतना सफाक भी हो सकता है, मगर इनके लीडर हैरिस ने इसे समझाया कि इस वक्त सबसे अहम काम ब्रूस को पकड़ना है। इसका अंदाजा था कि ब्रूस अभी
भी زیادہ دور نہیں بھاگا ہوگا۔ اپنے ساتھی کا بدلہ لینے کے لیے وہ گھوڑوں پر سوار ہو کر دوبارہ پیچھا کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ طویل سفر اور کٹھن راستوں کو پار کرنے کے بعد بروس نہ صرف جنگل سے باہر نکل آیا بلکہ خوش قسمتی سے اسے ایک فارم ہاؤس ملا جہاں ایک بہترین نسل کا گھوڑا بندھا ہوا تھا۔ اس نے ایک منصوبہ بنایا اور خاموشی سے استبل میں داخل ہو گیا، لیکن ابھی وہ گھوڑا نکال ہی رہا تھا کہ فارم ہاؤس کی مالکن نے اسے رنگے ہاتھوں پکڑ لیا۔ جیمز نہیں چاہتا تھا کہ وہ اس لڑکی کے ہاتھوں مارا جائے، مجبوراً اس نے ہاتھ کھڑے کر دیے، لیکن مسلسل فرار اور تھکن کی وجہ سے اس کی ہمت جواب دے چکی تھی۔ وہ لڑکی نیک دل تھی۔ اس کے سنگین حالت دیکھ کر اس نے اپنے بھائی کو بلایا اور جیمز کو سہارا دے کر گھر کے اندر لے آئی۔ لڑکی نے اس کے زخموں کو مرہم پٹی کی اور جب لڑکی کا باپ واپس آیا تو جیمز نے اسے گھوڑے کی قیمت ادا کر دی۔ رات کے وقت چھوٹا لڑکا اس کے پاس کھیلنے آیا۔ اسے دیکھ کر جیمز کو اپنے پیاروں کی یاد آ گئی جو اب اس دنیا میں نہیں رہے تھے۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ 3 سال سے جاری یہ فرار کی زندگی کب ختم ہوگی۔ بھوک، پیاس اور جسمانی زخم اسے اتنا دکھ نہیں دے رہے تھے جتنا اس وقت اس کی تنہائی اسے رلا رہی تھی اور اس کی آنکھوں سے آنسو نکل پڑے، لیکن جیمز جانتا تھا یہاں زیادہ دیر ٹھہرنا خطرے سے خالی نہیں۔ آدھی رات کو وہ خاموشی سے گھوڑے پر سوار ہو کر وہاں سے نکل گیا اور ایک بار پھر اپنی فرار کی زندگی کی طرف لوٹ پڑا۔ راستے میں جب وہ آرام کرنے کے لیے رکا اور کھانے کے لیے اپنا بیگ کھولا تو اسے پتہ چلا کہ اس کا سونا مٹی کے ڈھیر میں بدل چکا ہے۔ وہ سمجھ گیا کہ اس چھوٹے لڑکے نے رات کو اسے چوری کر لیا تھا۔ اسے افسوس ہوا کہ وہ کتنا نادان تھا۔ شاید فرشتے بھی اسی طرح راستے سے بھٹک جاتے ہیں۔ اس دنیا میں اس کی شرافت اور ہمدردی کا بدلہ اسے دھوکے کی صورت میں ملا۔ تھوڑی دیر آرام کے بعد جیمز نے ارد گرد کے علاقے کا جائزہ لیا اور اچانک اس کی نظر کچھ فاصلے پر پیچھے سے آتے ہوئے برائن پر پڑی۔ اب جیمز نے جان بوجھ کر آگ جلائی تاکہ دھواں دیکھ کر برائن اور اس کے ساتھی یہاں کھنچے چلے آئیں جبکہ وہ خود چھپ کر گھات لگا سکے، اور جیسے ہی برائن اکیلا ہوگا وہ اس پر حملہ کرے گا اور اسے ختم کر دے گا۔ لیکن جیمز آدھی رات تک انتظار کرتا رہا اور اسے موقع نہ ملا۔ اگلے دن اپنے پیروں کے نشان مٹانے کے لیے اس نے گھوڑا چھوڑ دینے کا فیصلہ کیا اور برف باری میں پیدل چلنے لگا۔ اچانک اسے ایک بھورا ریچھ نظر آیا جو شکاری پھندے میں پھنس کر مر چکا تھا۔ اس نے وہاں سے وہ آہنی پھندا نکالا اور درخت کی شاخیں کاٹ کر راستے میں ایک خطرناک جال بچھا دیا۔ پیچھے سے آنے والے برائن اور ہیرس کی ٹیم میں سے یقیناً کوئی نہ کوئی اس پھندے کا شکار لازمی ہوگا، لیکن برائن انتہائی بے رحم نکلا۔ جیسے ہی اس کا ایک ساتھی پھندے میں پھنسا اس نے اسے تڑپنے کی بجائے گولی مار کر فوراً ختم کر دیا، کیونکہ اس کا ماننا تھا کہ اتنے شدید زخم کے ساتھ وہ ویسے بھی مر ہی جائے گا۔ یہ دیکھ کر باقی 2 دوستوں نے کام چھوڑنے کا فیصلہ کیا، کیونکہ جس شخص کا وہ پیچھا کر رہے تھے وہ کوئی عام آدمی نہیں بلکہ ایک قاتل مشین تھا، اور ان کے 4 میں سے 2 آدمی پہلے ہی مارے جا چکے تھے۔ لیکن برائن نے سرد لہجے میں کہا، گھوڑے میرے ہیں، اگر جانا ہے تو پیدل جاؤ۔ لیکن مجبوراً شکاریوں کو ہیرس کے ساتھ مشن جاری رکھنا پڑا۔ دوسری طرف جیمز کامیابی سے پہاڑی سلسلے سے باہر نکل آیا تھا۔ اس نے اپنا مفرل اتار پھینکا، کوٹ کے بٹن کھول دیے اور صبح کی سرخی میں جھاڑیوں کو پار کرتا ہوا میکسیکو کے کھلے اور تپتے ہوئے صحرا میں داخل ہو گیا۔ اس لمحے جیمز کو سکون کا سانس لینے کا موقع ملا، لیکن وہ جانتا تھا کہ یہاں بھی خطرہ ہر قدم پر موجود ہے، اس لیے وہ نہایت چوکنا ہو کر آگے بڑھ رہا تھا۔ جلد ہی اسے راستے میں 3 کاؤ بوائے ملے۔ مختصر بات چیت سے اسے اندازہ ہوا کہ وہ بھی مفرور مجرم ہے، لہٰذا وہ ایک دوسرے کو چھیڑے بغیر اپنے اپنے راستے پر چل دیے۔ مگر ان میں سے ایک مجرم کو جیمز پر شک ہوا۔ اسے ڈر تھا کہ کہیں جیمز شہر جا کر ان کی مخبری نہ کر دے، اس لیے اس نے واپس جا کر جیمز کو ختم کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس کے ساتھیوں نے اسے بہت روکا مگر وہ نہ مانا۔ جیمز مزید خون ریزی نہیں چاہتا تھا، مگر اب معاملہ زندگی یا موت کا بن چکا تھا۔ جیمز نے اپنے خنجر سے اس شخص کو ڈھیر کر دیا اور اس کے نتیجے میں اسے ایک اور پستول اور ایک گھوڑا مل گیا۔ لوگ کہتے ہیں کہ جیمز ایک سفاک قاتل ہے، مگر کوئی نہیں جانتا کہ اس سفر میں اس پر کیا گزری ہے۔ جلد ہی برائن اور اس کے ساتھی بھی وہاں پہنچ گئے۔ ایک شکاری کو زمین پر پڑے اس اشتہاری مجرم کا پوسٹر ملا جس کی زندہ یا مردہ گرفتاری پر $250 کا انعام تھا، جو برائن کی دی ہوئی رقم سے کہیں زیادہ تھا۔ اس نے سوچا کہ برائن کے ساتھ موت کے منہ میں جانے سے بہتر ہے کہ اس لاش کو لے جا کر انعام حاصل کیا جا سکے۔ وہ لاش اٹھا کر جانے ہی والا تھا کہ برائن نے بے رحمی سے اس کے گھوڑے کو گولی مار دی اور کہا کہ گھوڑا میرا ہے، اگر انعام چاہیے تو پیدل لے کر جاؤ۔ وہ شخص بے بسی سے وہیں کھڑا رہ گیا۔ اس وقت تک جیمز 20 کلومیٹر دور نکل چکا تھا۔ راستے میں اسے کچھ مذہبی مبلغ ملے جنہوں نے ہمدردی جتاتے ہوئے اسے رات رکنے اور کھانے کی دعوت دی۔ جیمز جانتا تھا کہ اس افراتفری کے دور میں کوئی مفت میں بھلائی نہیں کرتا، اس لیے وہ فوراً وہاں سے نکل گیا۔ لیکن برائن اتنا خوش قسمت نہیں تھا۔ ان ظاہری طور پر نیک لوگوں کو دیکھ کر اس کے ساتھیوں نے اپنی حفاظت چھوڑ دی اور وہاں رات گزاری۔ لیکن جب وہ صبح بیدار ہوئے تو برائن کو پتہ چلا کہ ان کی تمام گولیاں چوری ہو چکی ہیں۔ اسے اپنی نادانی پر افسوس ہوا، مگر خوش قسمتی
बदकिस्मती से इसने एक गोली अपने पास छुपा रखी थी जो खास तौर पर जेम्स के लिए थी। इधर जेम्स की हालत भी गैर हो रही थी। एक दिन और एक रात से कुछ न खाने की वजह से वो निढाल था, हत्ता कि इसका घोड़ा भी भूख और प्यास से निढाल होकर गिर पड़ा। जेम्स समझ गया कि जिंदा रहने के लिए इसे अपनी कुर्बानी देनी होगी। इसने बोझल दिल के साथ अपने घोड़े को ज़िबा किया और पीछा करने वाले ब्रायन का इंतजार करने लगा। जैसे ही सही मौका मिला वो घोड़े के ढांचे के नीचे से निकला और खंजर के जोर पर शिकारी को यरगमाल बना लिया। ब्रायन बेबस हो गया और इसने अपने हथियार डाल दिए, मगर अगले ही लम्हे ब्रायन ने अपनी छुपी हुई गोली का इस्तेमाल किया और जेम्स को जख्मी कर दिया। अब जेम्स मुकम्मल तौर पर ब्रायन के रहमो करम पर था। असल कहानी ये थी कि 3 साल पहले खाना जंगी के दौरान नेसन रिटायर होकर अपने खानदान के साथ पुरसुकून जिंदगी गुजारना चाहता था, मगर जेम्स की क़यादत में शमाली फौज के सिपाहियों ने न सिर्फ नेसन का घर जला दिया बल्कि नादानस्ता तौर पर इसके बेटे और बीवी को भी जिंदा कैद करके मार डाला। ये सब जेम्स के इल्म में लाए बगैर इसके मातहतों ने किया था। इस दिन से नेसन ने इंतकाम की कसम खाई थी और जेम्स को ढूंढने के लिए महंगे शिकारी हायर किए थे। अब इसका दुश्मन इसके सामने घुटनों के बल झुका हुआ था। पुरानी यादें ताज़ा होते ही नेसन का गुस्सा आसमान को छूने लगा। वो इसे तड़पा तड़पा कर मारना चाहता था, लेकिन जेम्स ने मौका पाकर इसके घुटने पर जोरदार लात मारी और 1 सेकंड में बाजी पलट दी। तहम जेम्स ने इसे जान से नहीं मारा। अब इसे अपनी गलती का एहसास था। इसने नेसन से कहा कि जंग खत्म हो चुकी है, अब दुश्मनी भी खत्म हो जानी चाहिए। इसने इसे मशवरा दिया कि नफरत छोड़कर सुकून से जियो, और ये कहकर वहां से चल दिया। मगर अपने खानदान की मौत का गम इतना आसान नहीं था। नेसन अपनी बची कुची हिम्मत जमा करके दोबारा इसके पीछे लपका। चिलचिलाती धूप में दोनों के दरमियान सहरा में एक आखिरी ताकब शुरू हो गया। जब फासला बहुत कम रह गया तो जेम्स ने तंग आकर गोली चलाई जो नेसन के पेट में जा लगी। नेसन को लगा कि अब सब खत्म हो जाएगा, मगर जेम्स ने एक हैरान कुन काम किया। इसने अपना हथियार नेसन के हाथ में थमा दिया और सामने खड़ा हो गया। इसका दुश्मन इसके बिल्कुल सामने था, मगर नेसन गोली न चला सका। शायद वो खैरात में मिले हुए इंतकाम को कबूल नहीं करना चाहता था, या शायद इसे एहसास हो गया कि इस तबाही का जिम्मेदार सिर्फ जेम्स नहीं बल्कि वो जंग थी जिसने सब कुछ बदल दिया था। आखिरकार दोनों के दरमियान सुलह हो गई और वो दोनों अपने अपने रास्ते पर चल दिए। उन्होंने तमाम बुराइयों की जड़ जंग को करार दिया और एक दूसरे को माफ कर दिया।